It's brought to you by allaboutmqm.org, the MQM's knowledge base. अब्बास रिजवी साहब, पॉइंट हल कराची के फैसले कराची वाले की करें, बाहर से हल इंपोज ना किए जाएं, इस बात से इत्तफाक करेंगे आप? 100%, इसमें कोई कलाम नहीं है। सब बहुत शुक्रिया अनीक भाई। सबसे पहले तो ये जानकर और ये सुनकर बड़ी खुशी हुई कि आज के प्रोग्राम में हम हल की बात करेंगे। ठीक, हम ब्लेम गेम, कुछ नहीं, एलिगेशंस, इनफ इज इनफ, बहुत हो गया ना। और फिर दानिश्वरी के नाम पे धब्बा है वो दिमाग, मसले जो गिना देते हैं पर हल नहीं देते। पहले हमें कराची के मसले के लिए, नहीं भाई आप आज 2 घंटे का प्रोग्राम है, बड़ा मौका है बात करने का और भरपूर वक्त है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूं आपका। कराची की डायनामिक्स को समझने की जरूरत है। आपने कहा कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, कोई शक नहीं है। कराची आलम इस्लाम का सबसे बड़ा शहर है, कोई कलाम नहीं है। गुज़िश्ता हफ्ते worldmayors.com ने, जो दुनिया में लंदन में एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, उसने आबादी के लिहाज से कराची को दुनिया का सबसे बड़ा शहर डिक्लेयर किया है। दुनिया का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा शहर डिक्लेयर। देखिए, हम जानते नहीं हैं, हम समझते नहीं हैं कि कराची की आबादी 2 करोड़ से तजावुज कर चुकी है, और ये 2 करोड़ नफूस वो हैं जो पाकिस्तानी हैं। बदकिस्मती यह है कि इस शहर में लाखों की तादाद में, और अगर मुझे इजाजत दें तो मुझे कहने दीजिए कि तकरीबन 20 से 25 लाख लोग ऐसे हैं जो गैर मुल्की तारिकीन वतन हैं। या फिर मुझे यूं कहने दीजिए कि कराची गैर मुल्की तारिकीन वतन के हिसाब से भी दुनिया का सबसे बड़ा शहर है। और सितम बालाए सितम ये कि हमारे पास उनका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। रिकॉर्ड जब हमारे पास अपने पाकिस्तानियों का नहीं है तो फिर गैर मुल्कियों का तो कुजा। अब मसला यहां पर यह है कि जब आप साइंसी बुनियाद पर किसी शहर के इंतजाम और इंसराम को नजर में नहीं रखते, तो फिर होता यह है कि ये 2 करोड़ और 2 करोड़ से ज्यादा नफूस की आबादी का शहर, इसको आगे चलने के लिए, फलने फूलने और पनपने के लिए किस कदर वसाइल दरकार हैं, ये किसी को नहीं पता। ना इंजन की खूबी, ना कमाल ड्राइवर, खुदा के सहारे चली जा रही है। अब फिर एक ऐसा शहर कि जिसमें 2008 की मिनिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स की रिपोर्ट के मुताबिक 1 मिलियन लोग इस शहर में हर साल बढ़ते हैं। 3 लाख कराची में पैदा होते हैं, 7 लाख तमाम पाकिस्तान से पाकिस्तानी आते हैं, और जो पाकिस्तान से आते हैं जाहिर है उनके पेश नजर क्या होता है, किसी की वालदा बीमार हैं, किसी को बहन की शादी करनी है, कोई तंगदस्ती में इतना घिरा हुआ है कि वो कराची आता है और चाहता है कि उसका कोई मुनासिब रोजगार हो जाए एक बड़ी मासूम ख्वाहिश के साथ। और कोई अपना घर खुशी से, सुकून से, अच्छी तरह नहीं छोड़ता है। लोग तकलीफ में होते हैं तो अपना घर छोड़ते हैं और कहीं आते हैं। अब उसके ऊपर सूरत हाल ये कि शहर में बिजली नहीं है, पानी नहीं है, मजीद सनतें नहीं लगाई जा सकती, ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, अब वगैरह वगैरह। अगर मुझे आप जी फरमाइए, मैं 2 मिनट आपके और चाहूंगा ताकि मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूं। मैं बहुत शुक्रगुजार नहीं कोई। अब जब पानी और बिजली नहीं है तो मजीद सनतें नहीं लग सकती। जब सनतें नहीं लग सकती तो रोजगार फराहम नहीं किया जा सकता। जब रोजगार फराहम नहीं किया जा सकता और हर साल बढ़ता हुआ आबादी का दबाव 1 मिलियन लोगों से तजावुज कर रहा है, अगले साल उनको रोजगार नहीं मिला तो अब आबादी पर दबाव रोजगार देने के लिए 2 मिलियन का है। एग्जिस्टिंग कराची वाले पहले से बैठे हुए हैं, कराची वाले, मैं ये नहीं कह रहा पुख्तून बैठे, मुहाजिर, सिंधी, बलोच नहीं, कराची वाले रोजगार को रो रहे हैं। ठीक, इस सिचुएशन में जब सूरत हाल यहां तक पहुंचती है कि घर में खाने को कुछ नहीं होता, बिल्स आ रहे हैं, यूटिलिटी बिल्स, महंगाई कहां से कहां जा रही है, तो लोगों का के आसाब जवाब देने लगते हैं। और जब आसाब जवाब देने लगते हैं तो फिर वो एक रोटी जिसमें 4 आदमी तकसीम करके खा रहे होते हैं, जब उसको 8 खाएं और फिर 8 के बाद 16 खाएं, ठीक, तो फिर जो ना हो, ठीक है, सो कम है। अच्छा, तो एक रोटी को अगर 16 अफराद खा रहे हैं तो इन मसाइल की जड़ वो है या बाहर से कोई कुव्वत ऐसी है कि जो हमें पारा पारा करने पर आमादा है? जब आपके अपने अंदर कमजोरी के आसार नुमाया होने लगते हैं, ठीक,
تو باہر سے بھی مسائل جنم ظاہر ہے. ٹھیک ہے. اچھا نہیں، اگر اس روٹی کو جو 16 افراد کھا رہے ہیں اس میں اردو بولنے والے ہیں، پنجاب کے لوگ ہیں، کراچی میں آباد سب ہیں، پختون ہیں، سب ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں یا ایک عام رائے یہ ہے کہ اس میں ان تمام معاملات میں مقامی افراد ملوث نہیں ہیں. پنجابی مہاجر اتفاق ہے، سنی شیعہ اتفاق ہے، پختونوں سے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن محسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی اور قوت ہے جو لڑوا دیتی ہے. اب میں آپ سے ایک آپ نے بات کی تو ایک اور بات کرتا ہوں. اچھا، میں ایک کالر آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے بعد گفتگو رہے گی جاری. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں دیکھیے، میں متین بات کر رہا ہوں اور ناظروں سے. جی فرمائیے سر، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر. آپ کا پروگرام بہت زبردست ہے اور اتنے آپ نے برننگ ایشو پہ کیا، تھینک یو ویری مچ. اور ہم لوگوں کو بھی آپ نے انوالو کیا اس میں. جی بالکل. حل بتائیے کراچی کی. اس کا حل یہ ہے سر کہ ہمارے جو پولیٹیشینس یہاں بیٹھے ہیں، جی اسپیشلی ہمارے جماعت اسلامی سے تعلق رکھنے والے، ہاں، اس سے پہلے جو متحدہ گورنمنٹ سے پہلے جو بھی اقتدار تھا وہ انہی کے پاس تھا. جی جی بالکل. یہ مسائل یکمشت پیدا نہیں ہوئے. اگر کراچی کو اسی وقت اسٹریم لائن میں کر دیتے یہ، ٹھیک ہے، ماضی ہو گیا. اب آپ یہ بتائیے کہ آنے والا کل کراچی کے لیے اچھا کیسے ہو سکتا ہے، آبناک کیسے ہو سکتا ہے، خوشگوار کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، اس کا میں جواب یوں دیتا ہوں کہ کراچی تابناک کس طریقے سے ہو سکتا ہے کہ یہاں سب سے پہلے جو بھی بغیر ویریفیکیشن کے، بغیر رجسٹریشن کے جو لوگ یہاں ہیں، ان کی سب سے پہلے فرسٹ آف آل ان کی انلسٹمنٹ کی جائے اور پتہ تو چلے کہ ہمارے یہاں کون کون لوگ آباد ہیں. ٹھیک ہے. سیکنڈ، کہ ہمارے جو مذہبی رہنما ہیں، چاہے وہ مسجد کے ہوں، چاہے کسی سیاسی مذہبی جماعت کے ہوں، وہ لوگ بھرپور طریقے سے اس کی مذمت کریں اور یہ ریکویسٹ کریں کہ اپنے علاقوں میں وہ لوگ بھی جو ایسے ایریاز ہیں جو ہمارے لیے ان کے لیے ہائیڈ آؤٹس ہیں ایسے ٹیررسٹ کے لیے، اس میں یہ لوگ اس میں چیکنگ کا ایک نظام محلے کی بیسس پہ قائم کریں. یہ کب تک؟ یہ اکیلے کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. حیدر عباس رضوی صاحب، میں نے ایک سوال یہ رکھا تھا، کراچی میں 18 ٹاؤنز ہیں، ٹاؤنز نے پوری کراچی کو سنبھالا ہوا ہے. اگر انتظامی طور پر اور خاص طور پہ پولیس ہماری، پھر کنسرن تھانے، ان ٹاؤن ناظمین کے حوالے کر دیے جائیں کہ آپ ذمہ دار ہیں، آپ کے علاقے میں اگر کچھ ہوا تو ہم آپ کو پکڑیں گے، تو اس تجویز سے اختلاف کیا غفور صاحب نے، آپ کیا فرماتے ہیں؟ میں اس تجویز کی حمایت کروں گا. اچھا. مگر مشروط. اچھا. مشروط یہ کہ دیکھیے، بغیر وسائل کو آگے بڑھائے، ڈیولوشن آف پاور کے بغیر اگر آپ ذمہ داری دے دیں گے تو شاید وہ ذمہ داری جو ہے اس سے لوگ عہدہ برا نہ ہو پائیں. مثال کے طور پر جب آپ یہ اختیارات ٹاؤنز کو دیں گے، یعنی ٹاؤن میئر کو دیں گے یا ٹاؤن ناظم کو دیں گے آپ، تو پھر اس کے ڈومین میں آپ کو وسائل بھی مہیا کرنے ہوں گے. مثال کے طور پر اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ متعلقہ جس کو کہتے ہیں ٹی پی او، ٹاؤن پولیس آفیسر، اگر ٹاؤن پولیس آفیسر رپورٹ کرے گا ٹاؤن ناظم کو، تو پھر وہاں پر پولیس کی جو کارکردگی ہے وہ جانچی جائے گی اس کی کارکردگی سے، یعنی ٹاؤن ناظم بھی ایویلویٹ ہو رہا ہوگا پولیس کی. ٹھیک. تو پولیس کو جو وسائل درکار ہوں اپنے علاقے کا جو انتظام سنبھالنے کے لیے، وہ بھی آپ کو دینے ہوں گے. مجھے احتمال یہ ہے کہ صوبائی خود مختاری مرکز شاید جو ہے وہ جو ہماری وہ لسٹ ہے، کنکرنٹ لسٹ، شاید وہ تو ڈیوالو کر دے، مگر فائنینشیل اکانومی اب بھی نہیں دے گا. تو ایسی کوئی صورتحال نہ ہو جائے کہ وسائل کہیں اور رہ جائیں، مسائل سے نپٹنے کی ذمہ داری کسی اور کی ہو جائے. اگر وسائل بھی مہیا کیے جاتے ہیں تو ساری دنیا میں یہی ہوتا ہے.